अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरीज़ कभी मैं कभी तुम, जिसमें है शर्जीना और मुस्तफ़ा। मुश्किल ज़िंदगी, बुरे हालात, टूटा हुआ घर, ना बैंक ना बैलेंस ना पैसा, ना ही कोई मददगार। लेकिन उन दोनों के दरमियान रिश्ता है मोहब्बत का, इज़्ज़त का, प्यार का, एक दूसरे का एहसास का। और इसी के भरोसे वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़िंदगी बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं, लेकिन इतनी ज़्यादा बुरी भी नहीं। जहाँ पे हम देख रहे हैं कि मुस्तफ़ा जो है वो बहुत एक्साइटेड है अपनी न्यू गेम के आइडिया पे, और उसको पूरी उम्मीद है कि उसकी गेम जो है वो अप्रूव हो जाएगी और उसको जॉब मिल जाएगी, और जॉब भी जिसकी सैलरी लाखों में है। वो बहुत खुश है क्योंकि वो चाहता है कि वो शर्जीना को वो सारी खुशियाँ, वो सारी आसाइशें दे जिनकी वो हकदार है, और इसके लिए वो दिन रात मेहनत कर रहा है। लेकिन अफसोस, जोसेफ ने मुस्तफ़ा की सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। उसने इस गेम का क्रेडिट जो है वो अपने नाम कर लिया, और मुस्तफ़ा का नाम का कहीं ज़िक्र भी नहीं था। मुस्तफ़ा को ये सुनकर और ये देखकर बहुत मायूसी हुई और बहुत गुस्सा आया। लेकिन अब वो करे भी तो करे क्या। बस बैठा है परेशानी में, और शर्जीना उसको समझाती है कि कोई बात नहीं, इस तरह के अप्स एंड डाउन लाइफ में आते रहते हैं, और जोसेफ ने अगर तुम्हारे साथ बेईमानी की है तो तुम्हारी स्किल्स और तुम्हारी एबिलिटी तो तुमसे नहीं छीनी ना। तुम अपनी ये एबिलिटीज़ और ये स्किल्स जो है कहीं और जगह पे भी आजमा सकते हो, और तुम्हें बहुत अच्छी जॉब मिल सकती है। लेकिन मुस्तफ़ा तो बहुत ही मायूस हो चुका था, गुस्से में उठ के घर से चल पड़ा, और सारी रात बाइक पे सड़कों की खाक छानता रहा। और फिर जब काफ़ी देर बाद वापस लौटा तो शर्जीना उससे पूछती कि मुस्तफ़ा, तुम कहाँ चले गए थे? मैं बहुत परेशान थी और कब से मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। लेकिन मुस्तफ़ा उसको कहता है कि मैं अब किसी से बात करने के मूड में नहीं हूँ, मैं सुबह बात करूँगा। शर्जीना काफ़ी देर उससे बात करने की कोशिश करती रहती है, लेकिन वो बिल्कुल भी शर्जीना से बात नहीं करता। सुबह होती है तो शर्जीना उसको पूछती है कि मैं तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट बना दूँ। तो वो कहता है हाँ प्लीज़ मुझे ब्रेकफास्ट बना दो। तो उसके बाद वो दोनों बात करते हैं। मुस्तफ़ा जो है वो कहता है कि अब मैं कुछ बेटर फ़ील कर रहा हूँ, लेकिन अब मैं कोई और जॉब की तलाश में हूँ। तो शर्जीना उसको कहती है कि तुम्हें इतनी जल्दी क्या है, तुम जो हो इतनी अच्छी एबिलिटीज़, इतनी अच्छी स्किल्स हैं तुम्हारे पास, तुम्हें बहुत अच्छी जॉब मिल जाएगी। थोड़ा सा पेशेंस रखो और अपने सीवीज़ जो है वो इधर उधर कंपनीज़ में सेंड करो। हो सकता है कि कोई तुम्हारी गेम को देखकर, इसके आइडिया को उसको पसंद आए और वो तुम्हें बहुत अच्छी जॉब पे रख ले। लेकिन मुस्तफ़ा जो है वो कहता है कि मैं अब कोई छोटी मोटी जॉब भी करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि मैं इस गेम के आइडिया से बहुत मायूस हो चुका हूँ, और जोसेफ ने जिस तरह से मेरे साथ किया है, मेरे हालात जो हैं वो इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते कि मैं अब इंतज़ार करूं किसी और अच्छी जॉब का। इसलिए मुझे अब जो भी जॉब मिलेगी वो मैं कर लूँगा। लेकिन शर्जीना जो है वो इससे एग्री नहीं करती, वो उसको समझाने की कोशिश करती है, लेकिन मुस्तफ़ा जो है वो बिल्कुल उसकी बात नहीं मानता। अब शर्जीना जो है उसको अपनी तबीयत जो है वो कुछ ख़राब फ़ील होती है, तो वो डॉक्टर के पास चेक करवाने के लिए चली जाती है। तो उसको पता चलता है कि वो तो एक्सपेक्ट कर रही है। शर्जीना के लिए ये बात बहुत ही खुशी का बायस थी। शर्जीना के माँ-बाप को भी जब ये बात पता चलती है तो वो बहुत खुश होते हैं, और शर्जीना के वालिद तो कहते हैं कि मुझे लगता है अब हमें शर्जीना को इस कंडीशन में वहाँ पे नहीं छोड़ना चाहिए और उसको यहाँ पे ले आना चाहिए। शर्जीना की माँ कहती है चाहती तो मैं भी यही हूँ कि शर्जीना मेरे पास हो, ताकि मैं उसके आराम का, उसके सुकून का और उसके खाने पीने का ख्याल रख सकूँ। लेकिन मुझे नहीं लगता कि शर्जीना जो है वो यहाँ पे आएगी। तो नाज़रीन, शर्जीना जो है फ़िलहाल मुस्तफ़ा को इस बात की ख़बर जो है वो अभी नहीं देती, क्योंकि उसको वो लगता है कि मुस्तफ़ा जो है वो अभी इसी बात की टेंशन में है, जो उसकी जॉब जो है वो जोसेफ के हाथों चली गई है। लेकिन वो मौका महल देखकर जब मुस्तफ़ा को बताती है कि मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ, तो मुस्तफ़ा जो है वो एकदम शॉक में आ जाता है और कहता है कि हमारे अपने हालात इतने बुरे हैं, और अब ये बच्चा, यानी कि वो बिल्कुल इस मूड में नहीं है कि उनकी ज़िंदगी में कोई और इंसान आए जिससे उसके ऊपर बर्डन मज़ीद बढ़ जाए। तो शर्जीना उससे कहती है कि जो भी इस दुनिया में रूह आती है वो अपना रिज़्क अपने साथ लेके आती है, और ये बच्चा हमारे लिए हमारी खुशियों का बायस बनेगा और हमारे लिए खुशियों के नए दरवाज़े खोल देगा। लेकिन मुस्तफ़ा जो है वो उसकी बातों से बिल्कुल एग्री करता हुआ नज़र नहीं आता, और वो परेशान हो जाता है। वो कहता है जॉब मेरे पास है नहीं, तुम्हारी भी एक छोटी सी जॉब है, और इस किस तरह से गुजारा होगा।
شرجینہ جو ہے وہ مصطفیٰ کے نیگیٹو رویے سے کافی پریشان ہو جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ کیوں تم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اریٹیٹ ہو رہے ہو، زندگی کو انجوائے کرنا سیکھو۔ زندگی میں حالات جو ہیں وہ مشکل ہو جاتے ہیں لیکن ان کا سلوشن بھی ہمیں ہی ڈھونڈنا ہوتا ہے، اور اگر یہ بچہ اس دنیا میں آئے گا تو ہو سکتا ہے کہ ہماری ساری پرابلم سالو ہو جائیں، اور میں بھی تو کماتی ہوں نا، اس گھر کا خرچ میں اٹھا رہی ہوں۔ تو مصطفیٰ کہتا ہے نہیں، مجھے بھی جاب کرنی ہے اور مجھے بہت اچھی جاب کرنی ہے، اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ کے 2 ٹکے کی عزت نہیں ہے۔ بہرحال مصطفیٰ اور شرجینہ کی یہ بحث تو چلتی رہے گی۔ دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عدیل اور رباب کا رشتہ جو ہے وہ بھی اب بالکل ایک ایسے موڑ پہ پہنچ چکا ہے کہ جس پہ لگتا ہے کہ ان کا رشتہ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ پائے گا، کیونکہ عدیل صاحب کو تو فرصت ہی نہیں ہے، وہ تو نتاشا کے ساتھ رنگ رلیاں منانے میں مصروف ہیں، دن رات اس کے ساتھ ملاقاتیں کر رہا ہے، اور نتاشا بھی اپنے ہسبینڈ سلمان کے ساتھ جھوٹ بول کے عدیل کے ساتھ ملنے چلی جاتی ہے۔ اور جناب جب اس طرح کی کوئی بات ہو تو آخر کہیں نہ کہیں سے اس کا راز تو کھل ہی جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جب آگ لگتی ہے تو دھواں بھی اٹھتا ہی ہے۔ تو نتاشا کی ان سرگرمیوں کا علم اس کے فرینڈز کو ہو جاتا ہے اور اڑتی اڑتی یہ خبر رباب تک بھی پہنچ جاتی ہے کہ نتاشا جو ہے وہ اپنے شوہر کو دھوکہ دے کر اس سے جھوٹ بول کر کسی اور سے ملنے جاتی ہے۔ اب رباب کو تو یہ آئیڈیا بالکل ہے ہی نہیں کہ وہ جس سے ملنے جاتی ہے وہ اس کا اپنا ہی شوہر عدیل ہے۔ تو اندازہ لگائیے کہ جب رباب پہ یہ حقیقت کھلے گی تو کس قدر قیامت کا سماں ہوگا، اور اس کے تو پاؤں کے نیچے سے زمین ہی نکل جائے گی، اور اس کے بعد جو عدیل کے ساتھ سلوک ہوگا وہ تو پھر آپ اندازہ لگا ہی سکتے ہیں۔ رباب نے تو اپنا سارا بینک بیلنس جو ہے وہ عدیل سے چھین لینا ہے اور اس کو وہ بالکل بے یار و مددگار کر لے گی، اور عدیل کی قسمت میں بے عزت ہونا تو لکھا ہی ہے، کیونکہ جس طرح سے وہ بے عزت کر رہا ہے مصطفیٰ کو اور شرجینہ کو، اور جس طرح سے وہ رباب کو بھی دھوکہ دے رہا ہے، برے کا انجام تو ہوتا تو برا ہی ہے، اینڈ میں تو پھر عدیل کے ساتھ یہ سب کچھ ہونا ہی ہے۔ مصطفیٰ کے ماں باپ جو ہیں وہ مصطفیٰ کے جانے کی وجہ سے بہت پریشان ہیں۔ مصطفیٰ کے والد نے تو کھانا پینا ہی چھوڑ دیا ہے، کیونکہ ان کو ایک بات تو سمجھ آ گئی ہے کہ شاید انہوں نے بہت بڑی غلطی کر دی مصطفیٰ کو گھر سے نکال کے، اور اب ان کو اس بات پہ یقین ہونے لگا ہے کہ شاید مصطفیٰ پہ غلط الزام لگا ہے، اور مصطفیٰ جو ہے وہ ایسا چوری والا کام کر ہی نہیں سکتا۔ مصطفیٰ کی والدہ جو ہیں وہ بھی مصطفیٰ کو بہت یاد کرتی ہیں، لیکن وہ بس عدیل کے سامنے اس بات کا اظہار نہیں کرتی، لیکن ان کو ہر وقت جو ہے وہ مصطفیٰ کی یاد آتی رہتی ہے، کیونکہ مصطفیٰ جو ہے وہ گھر میں ہر وقت ادھم مچائے رکھتا تھا، سب سے مذاق کرتا تھا، بولتا رہتا تھا، اور اس کی وجہ سے گھر میں ایک رونق لگی رہتی تھی، اور آبویسلی وہ ماں ہے، پھر وہ ماں جو ہے وہ اپنے بچے سے دور ہونے پر اس کو دکھ تو ہوگا۔ سدرا جو ہے وہ بھی اپنے بھائی کی وجہ سے بہت پریشان ہے، اور وہ جب اپنی ماں کو بتاتی ہے کہ کس طرح سے مصطفیٰ نے ان سب کو اپنی زندگی سے نکال دیا ہے، کیونکہ اس کا یہ سینٹنس کہ ہم نے مصطفیٰ کو اپنے گھر سے نکالا اور مصطفیٰ نے ہمیں اپنی زندگی سے نکال دیا، بہت ہی ہارٹ ٹچنگ تھا، اور اس میں ہمیں اس بات کا یہ بات بھی نظر آتی ہے کہ جب کسی پہ غلط الزام لگایا جائے، جب کسی کا دل دکھایا جائے، تو پھر ہم اس سے کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ ہمیں کتنی دیر تک اپنے دل میں جگہ دے گا۔ اب آنے والے ڈرامے کی قسطوں میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کس طرح سے مصطفیٰ اور شرجینہ کے اختلافات جو ہیں وہ کس سمت میں جائیں گے، اور کیا ان کے اختلافات جو ہیں ایک بڑی لڑائی میں بدل جائیں گے، اور شرجینہ کیا مصطفیٰ سے ناراض ہو کے اپنے ماں باپ کے گھر چلی جائے گی، اور دوسری طرف رباب جو ہے کیا وہ اچانک سے باہر سے عدیل کو سرپرائز دینے کے لیے آئے گی، اور کس طرح سے نتاشا اور عدیل کو رنگے ہاتھوں پکڑ لے گی۔ یہ ساری اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔